बुध का दिन है, तो बुध के दिन हमारा मुज़ाकरा है अक़ीदे का, अक़ायद इस्लाम का। इस्लामी अक़ीदे क्या क्या है। आज हम क़यामत के अलामात के बारे में पढ़ेंगे। क़यामत आनी है ना, क़यामत आएगी, समझ आ रही है। सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, आसमान, ज़मीन, चाँद, सूरज, सितारे, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। बड़ा धमाका होगा, एक चीज़ भी नहीं बचेगी। लेकिन उस क़यामत से पहले कुछ निशानियाँ हैं, कुछ अलामात हैं, समझ आ रही है। उनके बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है वो सच है। पहले वो होंगी, उसके बाद फिर क़यामत आएगी, समझ आ रही है। पहले वो अलामात पूरे होंगे, उसके बाद फिर क़यामत आएगी। अब वो अलामात क्या क्या है। बाज़ अलामात है जिनको कहते हैं कि बड़े बड़े अलामात, और एक है छोटे छोटे अलामात। सबसे पहले छोटे छोटे अलामात शुरू हो जाएंगे, फिर उसके बाद बड़े बड़े अलामात शुरू हो जाएंगे, फिर क़यामत आ जाएगी, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, सब कुछ। अब छोटे छोटे अलामात क्या है। मसलन जब दुनिया में गुनाह ज़्यादा हो, क्या, जब दुनिया में गुनाह ज़्यादा होने लग जाएंगे तो समझ लो कि क़यामत बस करीब है। जैसे आजकल गुनाह ज़्यादा है ना, तो क़यामत करीब है। दूसरा, लोग अपने माँ बाप की नाफरमानी करेंगे, लोग अपनी माँ बाप के नाफरमान हो जाएंगे और माँ बाप पर हुक्म चलाएंगे, खाना लाओ शाबाश मेरे लिए, कपड़े दो मेरे लिए, मेरा जो है बैग उठाओ शाबाश। माँ बाप को हुक्म दे रहे हैं, अस्तगफिरुल्लाह। तुम्हें तो चाहिए कि तुम माँ बाप की खिदमत करो। तो जब ये बातें होने लगेगी तो समझो कि क़यामत करीब है। ये छोटी छोटी अलामातें हैं। इसी तरह अमानत में ख़यानत करेंगे लोग। आपके पास मैंने पेंसिल रख दिया कि ये आपके पास अमानत है और आपने उठा के उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। आपके पास मैंने पैसे रख दी कि ये अमानत है और आपने वो पैसे खाने शुरू कर दी। आपको मैंने एक बात बता दी कि यार ये बात आपके पास अमानत है, किसी को बताना नहीं, आपने इसको बता दिया, तो ये ख़यानत है। ये भी क़यामत की निशानी है। इसी तरह गाना डांस ये आम हो जाएगा। लोग डांस करेंगे, जो है डोल बजेंगे, बाजे बजेंगे, गाने होंगे। ऐसे है या नहीं है। शादियों में देखो, ईद के मौके पर देखो, तो ये क़यामत बहुत करीब है। इसी तरह जो बुजुर्ग लोग हैं, जो बड़े बड़े अल्लाह वाले लोग हैं, उनको लोग बुरा भला कहेंगे, उनको गालियाँ देंगे। जैसा है या नहीं है आजकल। आप फेसबुक पे देखो, लोग उलमा को गालियाँ देते हैं, साहब इकराम को बुरा भला कहते हैं, आइम्मा दीन को बुरा भला कहते हैं। तो ये क़यामत की निशानी की बताई। इसी तरह बेइल्म और कम इल्म लोग कायदीन बन जाएंगे। MNA, MPA, वज़ीर आज़म, सदर, DC, EC, ऐसा बंदा बनेगा कि जो बेइल्म होगा या कम इल्म होगा, कुछ पता नहीं होगा। उसे कहो कि नमाज के अंदर फ़र्ज सुनाओ, होगा MPA, MNA, होगा DC, EC। उसको कहो नमाज के अंदर कितने फ़र्ज है, वो कहेगा मुझे तो पता नहीं है। समझ आ रही है। उसे कहो कि अच्छा वुज़ू में फ़र्ज बताओ, पता नहीं होगा। अकीदा बयान करो, ज़रूरी अकीदा, कोई पता नहीं होगा उसको। समझ आ रही है। इसी तरह कम दर्जे के लोग बड़ी बड़ी इमारतें बनाने लगेंगे। आपने दुबई देखा है, तस्वीरों में दुबई, उसके अंदर कितनी बड़ी बड़ी इमारतें बन रहे हैं। इन लोगों का हाल तुम पहले पूछ लो। कुछ चंद अरसा पहले बकरियां चराते थे और भेड़ चराया करते थे, यानी ऊँट चराया करते थे, और बड़ी बड़ी इमारतें दुनिया में मुकाबले कर रहे हैं। ये क़यामत की निशानी है। इसी तरह नाअहल लोगों को बड़े बड़े ओहदे मिलेंगे। अब देखो, वज़ीर आज़म, सदर, आर्मी चीफ वग़ैरह, ये बड़े बड़े ओहदे हैं। ये ओहदे तो उलमा को देने चाहिए, एक आलिम हो और जिसको दीन का सब कुछ पता हो, एक मुफ्ती हो। ये ओहदे तो इन लोगों को देने चाहिए। लेकिन ये ओहदे ऐसे लोगों को मिलेंगे जो क्या होंगे, जो नाअहल होंगे। तो आज ऐसा है या नहीं है। इसी तरह जब ये अलामात, ये छोटे छोटे अलामतें जब आपने देख लिया कि ये सारे मौजूद है, तो अब बड़े बड़े निशानियों का इंतज़ार करो। अब बड़े बड़े निशानियों में क्या होगा कि जिसके बाद फ़ौरन क़यामत आएगा। बड़े बड़ी निशानियों में सबसे पहले ये है कि जब इस तरह दुनिया में गुनाह और माँ बाप की नाफरमानी, नाअहल लोग जो है आएंगे, बड़ी बड़ी इमारतें लोग बनाएंगे और डांस गाना आम होगा,
تو اس وقت ایک بڑی علامت یہ ہو جائے گی کہ امام مہدی علیہ السلام ظاہر ہوں گے۔ یہ نبی علیہ السلام کے خاندان میں سے ایک بزرگ ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ اس کو اللہ پاک ظاہر کریں گے لوگوں کے درمیان۔ یہ کیا کرے گا؟ یہ خوب شرعی، یہ خوب انصاف سے شرعی حکومت، خلافت قائم کریں گے۔ ساری دنیا میں اسلامی حکومت یہ قائم کرے گا یہ بندہ، امام مہدی علیہ السلام۔ سمجھ آ رہے ہیں؟ اچھا، اس دوران کیا ہو جائے گا؟ دجال نکلے گا۔ پھر کیا نکلے گا؟ دجال، جو ایک آنکھ سے کانا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ یہ یہودیوں کی قوم کا ایک شخص ہوگا، یہ نکلے گا اور دنیا میں خوب فساد پھیلائے گا، خوب فساد پھیلائے گا۔ اچھا، پھر اس بندے کو، دجال کو مارنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں سے اتاریں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام ابھی آسمانوں میں زندہ ہیں۔ اس دجال کو مارنے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے اور پھر اس مردود کو جو ہے قتل کریں گے۔ اس کے بعد کیا ہو جائے گا؟ پھر یجوج مجوج نکلیں گے۔ یہ بڑی فسادی قوم ہے، یہ ایک جگہ میں بند ہے، ابھی وہ کوشش کر رہے کہ ہم نکل جائیں۔ یہ جب نکلیں گے نا تو دنیا میں بڑی تباہی جو ہے مچائیں گے، سمجھ آ رہی ہے؟ اور تمام بڑی بڑی جو ہے تباہی کریں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے قہر سے، اللہ کے عذاب سے یہ یجوج مجوج مر جائیں گے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا، اس کے بعد کیا ہوگا؟ ایک عجیب قسم کا جانور زمین سے نکلے گا، ایک عجیب قسم کا جانور زمین سے نکلے گا، اور ایسا جانور ہوگا جو لوگوں سے باتیں بھی کرے گا۔ دابۃ الارض، قرآن میں بھی ہے دابۃ الارض۔ سمجھ آ رہی ہے؟ پھر کیا ہوگا؟ ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ پھر سورج مغرب سے نکلے گا۔ اب سورج مشرق سے نکلتا ہے نا، ادھر سے۔ ایک دن ایسا آ جائے گا کہ سارے لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ سورج ادھر سے نکلے گا، لیکن یہاں سے نہیں نکلے گا، اس طرف سے جو ہے سورج نکل جائے گا۔ بس اس کے بعد پھر توبے کا دروازہ بند ہو جائے گا، پھر کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی، کسی کا ایمان معتبر نہیں ہوگا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا، پھر کیا ہو جائے گا؟ یہ قرآن مجید ہے نا، یہ خالی رہ جائے گا، اس کے اندر یہ جو سبق ہے نا، سبق یہ سارا نکل جائے گا، بس صاف ستھرا ہو جائے گا۔ ایک رات صبح کو لوگ اٹھیں گے، کہیں گے ہاں قرآن میں تو کچھ بھی نہیں ہے، لوگوں سے، حافظوں کی سینوں سے بھی نکل جائے گا، کسی کو کچھ یاد نہیں ہوگا۔ اور پھر کیا ہو جائے گا؟ تھوڑے دنوں بعد ساری دنیا سے مسلمان مر جائیں گے۔ جب ساری دنیا سے مسلمان مر جائیں گے پھر کیا ہوگا؟ دلشا، پھر کیا ہو جائے گا؟ جب ساری دنیا سے مسلمان مر جائیں گے پھر دنیا میں صرف اور صرف کافر رہ جائیں گے، دنیا میں کوئی مسلمان نہیں ہوگا، سارے کے سارے کافر ہوں گے۔ جب دنیا میں کوئی اللہ اللہ لا الہ الا اللہ والا کہنے والا نہیں ہوگا تو اللہ پاک پھر اسرافیل علیہ السلام کو کہیں گے کہ اب سور میں پھونک دو، بس پھر قیامت آ جائے گی، پھر سب کچھ ختم ہو۔ اب پتہ چل گیا؟ تو یہ علامات قیامت، یہ سب کچھ ہوں گے، یہ ضرور ہوں گے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اب دیکھو چھوٹی چھوٹی علامات سارے ظاہر ہو چکی ہے، اس وقت توبہ کیا کرو، استغفار کیا کرو، اللہ کی طرف خوب متوجہ ہو جایا کرو۔ سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں بس بن کا